बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 14 अगस्त और 14 अगस्त के हवाले से एक्सप्रेस न्यूज़ की ये खुसूसी ट्रांसमिशन। मैं हूँ दुआ जमील। नाजरीन, खुदा करे मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। पाकिस्तान की आज़ादी के 75 साल मुकम्मल हुए। मुल्क भर में डायमंड जुबली की तकरीबात भरपूर तरीके से जारी हैं और यौम आज़ादी मिली जोश व जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए दुआएं मांगी जा रही हैं। नाज़रीन, लेकिन सवाल यह है कि अपने क़याम से चंद बरस तक तेज़ी से तरक्की करने वाले पाकिस्तान में ऐसा क्या हुआ कि हम बैरूनी कर्जों, महंगाई, बेरोजगारी, दहशतगर्दी और माशरती इन्हरात की जंजीरों में जकड़ गए। इस वक्त मुल्क मुआशी बहरान और सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार है। नफरतें बढ़ रही हैं। नाज़रीन, अब वक्त यह है कि तमाम सियासी जमातें और स्टेक होल्डर्स ये नफरतें भुलाकर मिलकर बैठें, खुदारा मुल्क का सोचें, रियासत के लिए सोचें, कोई मुत्तफिका लाहे अमल बनाएं ताकि वतन अजीज़ को कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और अल्लामा मोहम्मद इकबाल का पाकिस्तान बनाया जा सके। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करूंगी और अपने पैनल का तारुफ करवा देती हूँ। मेरे साथ आज मुस्तनसर हुसैन तारड़ साहब हैं जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। आप एक्सप्रेस न्यूज़ का प्रोग्राम में अक्सर तारड़ साहब को देखते हैं। मैं आपको खुशामदीद कहूँगी मुस्तनसर हुसैन तारड़ साहब। और मेरे साथ दूसरी मेहमान मौजूद हैं बेगम महनाज रफ़ी साहिबा जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, सीनियर सियासतदान है, कई अहम हुकूमती ओहदों पर फाइज रह चुकी हैं, जनरल ज़ियाद हक के दौर में विमेन एक्शन फोरम की बानी रुकन भी हैं और आमरीत के दौर में आपने खवातीन के हकूक़ की जंग भी भरपूर लड़ी। मैं आपको खुशामदीद कहूँगी। मेरी तीसरी जो मेहमान है वो भी किसी तारुफ की मोहताज नहीं। मेरे साथ हैं जस्टिस रिटायर्ड नासरा जावेद इकबाल साहिबा। मैं आपको खुशामदीद कहूँगी। आप मुसव्विर पाकिस्तान अल्लामा मोहम्मद इकबाल की बहू हैं। आप मुंसिफ और माहिर कानून दान भी हैं। आप बतौर जज लाहौर हाई कोर्ट में 1994 से 2002 तक आपने फ़राइज़ सर अंजाम दिए। ये जो आज का नाज़िम मेरा पैनल है, मैं इसलिए बार बार कह रही हूँ किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। ये जब आज हम 14 अगस्त का प्रोग्राम कर रहे हैं, 14 अगस्त की आज 75 साल की हम बात कर रहे हैं, तो ये वो लोग हैं जिनकी बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है पाकिस्तान के अंदर। मैं एक बार फिर अपने पैनल को खुशामदीद कहूंगी। बेगम महनाज रफ़ी साहिबा, मैं आपसे आगाज़ करूंगी। चूंकि एक बहुत बड़ा दिन और आपकी जो कंट्रीब्यूशन है वो भुलाई नहीं जा सकती। आपने हर फील्ड में काम किया। आपने ह्यूमन राइट्स के लिए बहुत काम किया, विमेन राइट्स के लिए आपने बहुत काम किया। अगर आपसे एक जेनेरिक सा सवाल किया जाए मेरे जैसे जो स्टूडेंट हैं उनके लिए और हमारे देखने वालों के लिए, 75 बरसों में हमने क्या खोया, क्या पाया? पाकिस्तान को आपके ख्याल में अब कहाँ पर होना चाहिए था जहाँ हम लैग करते हैं? आपका सवाल बहुत दिलचस्प भी है और मेरा ख्याल है हमारी ऑडियंस के लिए बड़ा ज़रूरी भी था। देखिए, हर आदमी अपने हिसाब से काम करता है। मैंने भी किया, कोई ख़ास बात नहीं है। बहुत सारी ख़वातीन ने बहुत स्ट्रगल की, लेकिन जो कामयाबी आप कह रही हैं, कम से कम मैं समझती हूँ कि वो कामयाबी हमें हासिल नहीं हुई जी। और उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हमारी सोच जो है वो बड़ी महदूद सी है। हम हर वक्त आपस में बुराइयाँ, एक दूसरे के ख़िलाफ़ साजिशें और इस किस्म की बहुत सारी चीज़ों में पड़े रहते हैं। जहाँ काम करने की ज़रूरत है, यानी आधी आबादी आपकी जो है वो ख़वातीन की है। और जिन मुल्कों ने अपनी ख़वातीन को हर तरीके से ऊपर लाने की कोशिश की है, आज वो तरक्की याफ्ता मुल्क हैं। और क्यों दूर जाएं, हमारा एक हिस्सा था बांग्लादेश, जब वो हमसे अलग हो गया तो आप देखिए कि हम तो समझते थे कि वो तो बस पैसा समंदर में डिबोई देते हैं या सैलाब आते हैं या कुछ भी आता है, लेकिन वहाँ की औरतें जिस तरह से काम करके और उनको इस से बाहर निकाला, इकॉनमी उनकी बहुत बेहतर हुई। अब वैसे और लोग भी उसमें शामिल हुए, लेकिन शुरुआत जो थी वो हमारी औरतों ने की। तो मैं ये नहीं कह सकती कि इतनी स्ट्रगल के बाद भी हम आज इकॉनमी को जो पाकिस्तान की है उसमें हमारा इतना बड़ा रोल है। हो सकता है अब भी, मैं कहती हूँ हो सकता है, क्योंकि हमारी ख़वातीन एक तो मेहनत करने में बहुत तेज़ हैं। आप देखिए कि चावल की पनीरी लगाना कोई आसान काम नहीं है। बिल्कुल आप औरतें करती हैं, कपास चुनना, ये तमाम गंदम के कटाई में भी वो शरीक रहती हैं। ये तो खेतों की बात हो गई, शहरों में भी वो हर तरह से, लेकिन उनको
मौके नहीं मिले कि वो अपने आप को दिखा सकती हैं या मुल्क की तरक्की में उनका वो रोल हो सकता है। और यही वो वजह है कि आज जब हम बात करते हैं कि पाकिस्तान बहुत से ऐसे पॉइंट्स हैं जहाँ पर पीछे हमें नज़र आता है, क्योंकि हमने तमाम स्टेक होल्डर्स को एक साथ नहीं लेकर चले, जिसका बेगम महनाज रफ़ी साहिबा जिक्र भी कर रही हैं। मैं आपकी तरफ आऊँगी। नासिर जावेद इकबाल साहिबा, पाकिस्तान बनाने का आप जानती हैं एक मकसद था, आपके ख्याल में आज तक वो मकासद क्यों हासिल नहीं कर पाए जिसकी खातिर कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, अल्लामा इकबाल ने एक ज़रूरत महसूस की थी कि एक अलग खित्ता हो, आज़ादी के साथ हम रह सकें, जहां हमारा कल्चर हो, मज़हब हो, एक मकसद था जिसके तहत हम इकट्ठे हुए, वो हम लैग क्यों कर गए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं तमाम नाज़रीन को जश्न आज़ादी की मुबारकबाद पेश करती हूँ और आपका शुक्रिया कि आपने इस प्रोग्राम का इनेकाद किया। मैं आपके सवाल का जवाब ऐसे दूंगी कि यहाँ पे कुछ ना कुछ हालात में बेहतरी आई है। हम ये इस तरह न परेशान हों कि जी 75 साल में हम कुछ नहीं कर सके, और जो भी सूरत हाल है वो हमारी जिस वक़्त आज़ादी आई थी उससे बहुत बेहतर है, और ख़वातीन की ख़ास तौर पे बात हो रही है। मैं समझती हूँ ख़वातीन ने अपनी कोशिशों से और तमाम जो हालात को देखते हुए अपने वास्ते एक मुकाम पैदा किया है माशरे में। अभी बहुत और पैदा करने की ज़रूरत है, लेकिन वो वक्त के साथ ही होगा, और जब खुद ख़वातीन कोशिश करेंगी तो फिर इंशाल्लाह इसमें बेहतरी और आएगी। तो हम ये ना कहें कि 75 साल में पाकिस्तान में कोई तसव्वुर इकबाल का और कोई तसव्वुर कायदे आज़म का जो था वो पूरा नहीं हो सका। देखिए, हम एक आज़ाद रियासत में अपनी तकदीर का फैसला खुद करने का मुतहम्मिल हैं जी, और हम अपने अकीदे में अपने तौर तरीकों को यहाँ इंतज़ाम कर सकते हैं, और बेहतरी इंशाल्लाह और भी आए। लेकिन नासिर जावेद साहिबा, बात ये जो आज के हालात हैं, अगर सियासी अदम इस्तेहकाम की बात करें, जो इस वक्त मुल्क के हालात हैं, माइशत को सामने रखते हुए, सियासत को सामने रखते हुए, आपको नहीं लगता कि हमें बहुत सारी चीज़ों में एक पेज पर होना चाहिए, इकट्ठे होना चाहिए? एटलीस्ट आज के दिन ही हम एक मेज़ पर इकट्ठे हो जाएं और अपनी गलतियों की इस्लाह करें। मैं सियासतदानों के हवाले से बात कर रही हूँ, क्योंकि बहुत सा इन्हिसार हमारे मुल्क की मईशत का उन्हीं पर है जो आज हमारे हुक्मरान है। जो सूरत हाल हमारी मईशत की है और जो यहाँ सियासत की हालत है, वो जिन लोगों ने हमसे हमारी अमानतें ली हैं, यानी कि वोट लिए, उन्होंने अपने जो वादे थे वो पूरे नहीं किए, और सिर्फ वो ये अपनी कुर्सियों की खातिर करते हैं जो भी उनकी मर्जी है, और इसलिए उनका हमने ज़रूर एहतसाब करना है, क्योंकि जो वो कहते हैं ना वोट लेने की खातिर अपने मंशूर में, वो उसको वो जिस वक्त बैठ जाते हैं कुर्सी में तो बस एल्फी लेके चिपक जाते हैं और कुछ नहीं करते। और जहाँ मईशत का हाल है, इसमें हम सब जिम्मेदार हैं। जो ऊपरले तबके के लोग हैं वो ज़्यादा जिम्मेदार। आप देखिए हम क्यों हर चीज़ बाहर से लेते हैं, इम्पोर्ट हर चीज़ हो रही है। हमारे अपने हर मसनूआत जो है वो तैयार भी होती हैं, और उसके अलावा हम इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन यहाँ हर एक के दिमाग में ये खलल आ गया कि इम्पोर्टेड सामान जो है वो बेहतर है, और हमने इम्पोर्टेड टाइलें लगानी है, इम्पोर्टेड बत्तियाँ लगानी है, इम्पोर्टेड अशियाए खुर्द व नोश लेने हैं, और जितना हम खर्च करते हैं ना अपनी इम्पोर्ट्स पे, उससे आधा भी हिस्सा नहीं है कि हम एक्सपोर्ट करें, क्योंकि हम मसनूआत बनानी छोड़ दी हैं, लोग लेते ही नहीं हैं। और उसका नतीजा ये है कि हमारी मईशत में बहुत मसाइल पैदा हुए हैं। तो ये तो हम सबके बस में है कि जो लोग पॉलिसी डिसाइड करते हैं वो ये कहें कि जी हमने इम्पोर्टिंग करनी है। बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है, जो चीज़ें हमारे बस में होने करनी चाहिए। मुस्तनसर हुसैन ताहिर साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगी। जिस तरह नासिर जावेद इकबाल साहिबा ने जिक्र भी किया कि जाहिर है ऐसा नहीं है कि हम बहुत हम बड़ी शोबों में, बड़ी फील्ड में आगे भी हैं। अगर हम खवातीन की बात भी करें, हमारी खवातीन ने भी अपनी फील्ड में लोहा मनवाया है। मुस्तनसर हुसैन ताहिर साहब, जाहिर है आप जानते हैं बड़े ऐसे लोग हैं जिन्होंने मुख्तलिफ शोबों में अपने मुल्क का नाम रोशन किया है, लेकिन हम इन अफराद की कामयाबियों को चंद दिन खबरों में रखते हैं, हम उनको रोल मॉडल क्यों नहीं बनाते, उनके फॉलोअर क्यों नहीं बनते, उनको हम फॉलो क्यों नहीं करते कि उनकी जो अचीवमेंट्स हैं वो हम फॉलो करें, अपने अंदर वो लेकर
کر آئیں. ہم جب ظاہر ملک کی ترقی کی بات کرتے ہیں تو ایسے لوگ جنہوں نے مختلف شعبوں میں ترقی کی ہوتی ہے, نام بنایا ہوتا ہے, کمایا ہوتا ہے, ہمیں ان کو فالو کرنا چاہیے. مستنصر حسین طاہر صاحب, آپ کے خیال میں یہ ہماری بہت بڑی غفلت نہیں ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں چونکہ جو بھی پریزنٹ سلیبس ہے آلموسٹ انٹائرلی ڈس ایگری کرتا ہوں. خاص طور پہ ہسٹری کے حوالے سے ساری فیبریکیٹڈ ہسٹری, ون سائیڈڈ ہسٹری ہے, پورے خطے کی ہسٹری ہے ہی نہیں. ہمیں پڑھایا ہی نہیں جاتا کہ ہم جس ملک میں رہ رہے ہیں اس کا جغرافیہ کیا ہے. آپ بچوں کو تو چھوڑیے, عام کسی جو ایڈلٹ ہے اس سے پوچھیں کہ بلوچستان کے 5 شہروں کے نام بتائیں, نارتھ کے 4-5 شہروں کا, خیبر پختونخوا کے شہروں کے نام بتائیں. دے ڈونٹ نو اٹ. دیر واز اے ٹائم کہ ہمیں لاہور سے لے کے کراچی تک اور لاہور سے لے کے پنڈی تک کے اسٹیشن جو ہیں رٹائے جاتے تھے. یو شوڈ نو اٹ. نہروں کے نام کیا ہیں, دوابے کون سے ہیں, فصلیں کون سی ہوتی ہیں, یہ کہیں نہیں ہے ہمارے سلیبس میں. ہم ایبسولوٹلی خلا میں ان کو تعلیم دے رہے ہیں. وہ کوئی سوشل اسٹڈیز وغیرہ میں ہے, تاریخ بالکل ختم ہو گئی, جغرافیہ بالکل ختم ہو گیا. چنانچہ until and unless you know your country you can't love it. تو سلیبس کے حوالے سے تو یہ بات ہے. دوسرا جو رول ماڈل ہیں, اب رول ماڈل نیچرلی قائد اعظم ہیں, فاطمہ جناح ہیں, علامہ اقبال ہیں, لیکن ایک بچے کے لیے وہ اس طرح کے رول ماڈل نہیں ہو سکتے کیونکہ ان کا پیڈسٹل بہت ہائی ہے. ایک بچے کے لیے جو اس کے سامنے چیز ہو رہی ہے جو اچیویبل ہے وہ اس کو اٹریکٹ کرے گی. اور ہمارے ہاں مطلب آپ سوائے 1-2 کے نام کے, میں ان کے نام نہیں لیتا, کسی سائنسدان کو نہیں جانتا. کون سا؟ ڈاکٹر عبدالسلام کا نام بھی لینا ویسے ہی گناہ. یہ تو ایک اور مسئلے ہے نا, بہت سارے مسائل ہیں. ملالہ کا نام آپ نہیں لے سکتے کیونکہ ایک سرٹن طبقہ جو ہے وہ ڈس ایگری کرتا ان کی فلاسفی سے یا وٹ ایور. چنانچہ ایک تو ہم ریجیکٹ کرتے چلتے ہیں ہم چیز. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا کوئی جس طرح کینچی سے بنا کے نا کوئی اپنا ایک فگر بنا کے وہ آئے, وہ ویسا تو نہیں ہو سکتا. لیکن اگر ہم سائنس سے علیحدہ ہو جاتے ہیں تو ادب میں بہت لوگ پیدا ہوئے. لیکن میرے نزدیک جو 75 ایئرس کی اگر کوئی نمائندگی کرتے ہیں, اور دیٹ از امیزنگ, وہ لوگ ہیں جنہوں نے خلق خدا کی خدمت کی, خلق خدا کے لیے اپنے آپ کو وقف کیا. کیونکہ یہ ایک ایسا شعبہ ہے کہ اس میں اقتدار بھی نہیں ہے, اس میں کوئی حاصل اصول بھی نہیں ہے, سیٹسفیکشن ہے یا اندر کا جو انسان ہے وہ مطمئن ہوتا ہے. تو اس میں تو میں ٹاپ پہ عبدالستار ایدھی کو مانتا ہوں. یعنی ایک ایدھی کافی ہیں 75 ایئرس کے لیے, اور میں ان کی مطلب تفصیل میں نہیں جانا چاہتا. نہ صرف ہمارے گھرانے میں بلکہ ہمارے رشتہ داروں میں کہیں بھی کسی نے صدقہ دینا ہے, کسی نے خیرات دینی ہے, کسی نے ویسے وہ چاہتا ہے کہ بھی اس کو سمجھ نہیں آتی کہ کس طرح میں خلق خدا تک پہنچوں, جو ڈیزرو کرتے ہیں, آنکھیں بند کر کے ہم ایدھی صاحب کے جمع کرا دیتے ہیں. یہ جو ہے آنکھیں بند کر کے ٹرسٹ کرنے والا ہے, ہی از دا اونلی پرسن. اور میں ان کو اس لیے بھی بڑا مانتا ہوں کہ مثلا مدر تھریسا کے ساتھ ان کو دیر از نو کمپیریزن. مدر تھریسا ٹھیک ہے وہ مطلب پاپولر ہوئیں, کلکتہ گئی, جو میں واقف ہوں ان سے, لیکن مدر تھریسا کے ہارٹ آف ہارٹ ان کے اندر ایک لالچ تھا کہ یہ جس بندے کی میں خدمت کر رہی ہوں یہ کرسچن ہو جائے. شی واز اے نن, ایک مشنری. ایدھی صاحب واز ناٹ اے مشنری. ان کے ذہن میں کوئی اس قسم کا لالچ نہیں تھا کہ جس کی میں خدمت کر رہا ہوں وہ کنورٹ ہو کے کچھ اور ہو جائے. نو, وہ ایک انسان کی خدمت کر رہے ہیں. یہ جو کوالٹی ہے یہ نہ مدر تھریسا میں ہے نہ بڑے بڑے مشنریز میں ہے. از اے یونیک پرسن اس حوالے سے. اور وہ ایک دفعہ ان کو پرابلمز ہوئی تھی, ان کی ایمبولینسز وغیرہ جلا دی گئیں,
تو انہوں نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے، اگر ایسا نہیں تو میں کسی اور جگہ چلا جاتا ہوں جہاں پہ انسان ہوں، میں نے تو انسانوں کی خدمت کر. سو آئی فیل کہ ایک بڑا رول ماڈل ہو. دوسرا رول ماڈل میرے ذہن میں آیا ڈاکٹر رتھ فاؤ، جرمن تھیں، جوانی میں آئیں اور یہاں ٹھہر گئیں. کوڑ کا مرض بہت پھیلا ہوا تھا، ان کا علاج ڈاکٹر تھی، ساری عمر یہاں پہ رہی. اینڈ پاکستان واز دا فرسٹ کنٹری ان ایشیا جہاں پہ کوڑ ختم ہو گیا ٹوٹلی بیکاز آف ڈاکٹر رتھ فاؤ. اور ان کو ہم نے آنر بھی کیا پاکستان نے. شی واز بریڈ ان پاکستانی پرچم اور آفیشل ان کا. ڈاکٹر ادیب رضوی، اتنا بڑا ادارہ انہوں نے قائم کیا. اور اب ذرا وہ مطلب ہے کہ اب وہ پالیٹکس سے اور سپورٹس سے ان کو علیحدہ نہیں کیا جا سکتا. عمران خان کو، عمران خان بھی بیفور کمنگ انٹو پالیٹکس جو انہوں نے بنائے کینسر ہاسپٹل، ابھی 3 ہیں شاید، یا نیمل یونیورسٹی ہے، وہ بھی بہت اچیومنٹ ہے. میں ان کا اس لیے نہیں تذکرہ کرتا کیونکہ اب وہ پولیٹیکل ہے تو ہم پولیٹیکل لوگوں کی بات نہیں کرتے. اسی طرح ادیبوں میں بہت سارے لوگ ایسے پیدا ہوئے ہیں، وہ کسی ایک کا میں نام نہیں لوں گا کیونکہ اس طرح باقی لوگ ناراض ہو جائیں گے. تو مختلف شعبے ہیں، بٹ ٹیچرز ہیں. مثلا مجھے اب ان کا نام نہیں یاد رہا، اسلام آباد میں ایک ٹیچر ہے، میں ان کو ملا ہوں، ہمدرد ایوارڈ ان کو بھی ملا، مجھے بھی ملا، ہم کراچی ملاقات ہوئی. ایک پیپل تلے انہوں نے اسکول کھولا اور وہاں پہ پچھلے 25 سال سے بچوں کو تعلیم دے رہے ہیں، کوئی فیس ان سے نہیں لے رہے. یہ وہ لوگ ہیں جو رول ماڈل. انفارچونیٹلی ہمیں باقی جگہ رول ماڈل تو نہیں، وہ کہا جاتا ہے رول جوکرز تو ہمیں مل جاتے ہیں، لیکن جینوئن لوگ نہیں ملتے. بالکل آپ نے جس کا. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں جی، بریک سے ہم واپس آئیں گے، یہیں سے پروگرام کو کنٹینیو کریں گے. ہندو یہاں سے گئے جس نے بارڈر کے پار کبھی واگے کو دیکھا ہی نہیں، انہوں نے یہاں کلیمیں ڈال دی کہ جی وہاں ہم نے کوٹھیاں چھوڑی ہے، ہم نے مربے چھوڑے ہیں، یہ کیا وہ کیا. تو یہ تینوں علتیں ہم نہ ہی اوور کم کریں گے تو کیسے آگے بڑھیں گے. مستنصر حسین صاحب، میں آپ کی طرف آتی ہوں، لیکن مناز رفیع صاحب آپ سے یہی سوال جو ناصر جاوید صاحبہ نے 3 بنیادی ایشوز کی بات کی، آپ کے خیال میں ہم اس کلچر کو کیوں نہیں بدل پا رہے؟ اس لیے کہ جو قبضہ ہے پالیٹکس کے اوپر خاص طور سے وہ مردوں کا ہے، اور وہ خواتین کو آپ کو شاید یاد ہو یا نہ یاد ہو کہ جو خواتین کی نشستیں ہوتی تھیں، بہت پہلے کی بات کر رہی ہوں، تو وہ کچھ سالوں کے بعد ختم ہو گئی تھیں، اور کسی کو، کسی پارٹی کو بھی یہ نہیں فکر ہوئی کہ خواتین کی مخصوص نشستیں دوبارہ کی جائیں. تو جو اس وقت جب آئے مشرف صاحب، ایک فوجی آ گیا، تو ہم لوگوں نے ان سے بات کی. عطیہ عنایت اللہ صاحبہ ان کی وزیر تھیں، میں بھی ان کے ساتھ تھی جو پارٹی ان کے ساتھ کام کر رہی تھی. تو ہم لوگوں نے ان سے کہا، تو انہوں نے کہا آپ پلان دیجئے. ہم نے پلان دیا، اور پہلی دفعہ 17% یعنی اسمبلی کی جتنی تعداد تھی اس کے 17% سینٹ میں بھی اور اس دوسروں میں بھی سیٹیں مل گئیں. لیکن ہوا کیا کہ وہ جو مرد حضرات تھے نہیں اپنی بیوی، اپنی بیٹی، اپنی بہن کو آگے کر دیا، بجائے اس کے کہ عام جو خواتین تھیں ان کو موقع ملتا کہ ان کو الیکشن اس طرح نہیں لڑنا تھا، پیسہ نہیں خرچ ہونا تھا، ان کو انہی لوگوں سے ووٹ لینے تھے، لیکن وہ نہیں ہو سکا. تو یہ جو طریقہ کار ہے اس میں عورتوں کا رول بہت ہی مائنر کر دیا گیا ہے. مستنصر حسین طاہر صاحب، آپ کی طرف آ رہی ہوں. آپ کا ادب میں، سیاحت میں ایک بڑا نام ہے. جب بھی ہم سیاحت کی بات کرتے ہیں، ظاہر ہے پاکستان مالا مال ہے، یہاں پر اگر ہم سیاحت کے شعبے میں کام کرنا چاہیں تو ہم بہت زیادہ کام کر سکتے ہیں، پاکستان کو ترقی کی طرف لے کر بڑھ سکتے ہیں. آپ نے ظاہر ہے پوری دنیا کا چپا چپا اگر کہا جائے
गलत नहीं होगा, देखा हुआ है। आपके ख्याल में पाकिस्तान में वो कौन से हुक्मरान बुनियादी गलतियां करते हैं सियाहत को मद्देनजर रखते हुए, जिसकी वजह से हम वो कामयाबी नहीं कर पा रहे, बहुत सारे सयाहों को नहीं ला पाते? और जाहिर है फिर वो आप अर्निंग का पॉइंट ऑफ व्यू अगर देखें, अर्निंग बढ़ती है, मईशत बेहतर होती है, तो वो कौन सी बुनियादी खामियां हैं जिनकी तरफ हम नहीं बढ़े? और आपके ख्याल में इसमें जो कामयाबियां हैं जो आप बेहतर जानते हैं उनका भी जिक्र कीजिएगा। देखिए ना, इनिशियली जब ये मुल्क सही रास्ते पे चल रहा था, जब PIA दुनिया की फॉरमोस्ट एयरलाइन थी, जिसकी एयर होस्टेस अगर किसी एयरपोर्ट पे उतरती थी, क्योंकि PIA वाज द फर्स्ट एयरलाइन जिसने एक इंटरनेशनल डिज़ाइनर को डिप्यूट किया कि वो हमारी एयर होस्टेसेस के लिए स्पेशल लिबास तैयार करे। एंड माइंड यू, एट दैट टाइम इवन अमेरिकन एयरलाइन, BOC, ये सब की एयर होस्टेसेस यूजुअल स्कर्ट पहनती, यूजुअल लिबास पहनती थी। PIA वाज द फर्स्ट वन जिसको डिज़ाइनर्स क्लोथ पहने हम। और उसके बाद वापडा था, उसकी बड़ी धूम थी, एक अजीबो गरीब महकमा और बड़ा इफेक्टिव, बाकी और बहुत सारी चीज़ें थी। तो आहिस्ता आहिस्ता उन्हीं दिनों टूरिज़म के ऊपर भी, अब मसलन ये जितने भी कायम हुए PTDC के मोटेल्स, ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव था और देवर क्लासिक, और उससे टूरिज़म में डेवलपमेंट हुई और मुनासिब जगह और बड़ी जो है पुरफिज़ा जगहों पे वो सारे, अनफॉर्चुनेटली मैं तो डिटेल नहीं जानता कि वो अब डिसबैंड होने वाले हैं या प्राइवेटाइजेशन है, और वो एक बहुत बड़ी ट्रेजेडी है टूरिज़म के साथ, क्योंकि ये नेशनल मॉन्यूमेंट्स थे। बिशाम का जो है या खपलू का जो है, एक और है वो दरिया के किनारे, पता नहीं क्या नाम है उसका, स्कर्दू की जानिब जाते हुए, और रामा का है। मतलब मुख्तलिफ जो PTDC के मोटल्स हैं वो यादगारें हैं। मतलब K2 मोटल जो है स्कर्दू का, वो माउंटेनियरिंग का सबसे बड़ा अजायब घर, कहीं और इस किस्म का मोटल नहीं है जिसके बरामदों में इंटरनेशनल लेवल के जो माउंटेनियर्स हैं उनकी एक्सपीडिशन की तस्वीरें लगी हुई हैं। पूरी तारीख माउंटेनियरिंग वो भी ख़त्म हो रहा। चुनाचे वो बिल्कुल डेवलपमेंट हुई और वो डिक्लाइन पे चली। अब अगर कोई ये समझता है कि यहाँ फॉरेनर आएंगे, फॉरेनर नहीं आएंगे। माउंटेनियर्स जो हैं उनकी मजबूरी है, पहाड़ है, उन्होंने तो वहाँ जाना जहाँ पहाड़ है, चाहे वहाँ पे फैसिलिटीज़ हैं या नहीं है। आम टूरिस्ट जो है ना गोरा, वो क्यों आएगा? मतलब उसको यहाँ पे ना उसकी, मतलब देखें ना, अब इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, हमने फ़्लाइटें चला दी हैं, ये बहुत पॉजिटिव काम हुआ है कि डायरेक्ट फ़्लाइट यहाँ से, मतलब है कि फैज़लाबाद और मुल्तान और लाहौर कराची से कर दो जा रहा है, लेकिन उनको संभालने का रोज़ का 3-4 हज़ार जो बंदा जा रहा है, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर कहाँ है? हमारे दोस्त हैं शंग्रीला वाले, आरिफ असलम, वो भी यही कह रहे थे कि हमारे पास तो अब जगह नहीं है, हम मज़ीद कमरे बना रहे हैं और इस तरह मशरूम की तरह होटल बन रहे हैं और उनका कोई मायार नहीं है। कोई ऐसा महकमा नहीं है जो ये केयर करे कि जो होटल्स बन रहे हैं उनका एक मिनिमम मायार होना चाहिए। हुंजा वालों ने ये किया है, वहाँ जगह जगह तख्तियाँ लगी, फ़लाँ होटल का इतना किराया। बाकी जो हैं हमारे जिस तरह मरी के दोस्त हैं और कागान, तो वो तो उन्होंने वो बहुत जो सैमुराई तलवारें नहीं होती बहुत शार्प, वो रखी हुई हैं टूरिस्ट के लिए। तो टूरिस्ट की भी मजबूरी है, उसने निकलना है। तो इंटरनल टूरिज़म जो है वो तो बहुत आगे चली गई, बड़े लोग जा रहे हैं, लेकिन वहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं। हमारे एक दोस्त हैं अभी आए हैं कागान नारान वगैरह से, उन्होंने भी यही कहा कि इतने इतने एग्जॉर्बिटेंट चार्जेस, और झीलें देखें जो कुछ हाल हो रहा है। झील सैफ अल मलूक को मतलब है कि एक कूड़े का डंप बना हुआ। किसने बनाया? मैंने तो नहीं बनाया, कुछ लोग इन्वॉल्व हैं ना, जो छप्पर बने हुए हैं और रेस्टोरेंट बने हैं, उनसे बता जाता है ना किसी न किसी को। आप खुद से आना कहाँ जाता होगा? उन्हीं लोगों के पास जाता है ना जिनके पास इख्तियार। चुनांचे टूरिज़म का
ایز سچ فی الحال تو میں کوئی فیوچر نہیں دیکھ رہا یہاں. بالکل آپ نے جو اس کا ناظرین ایک بریک لیتے ہیں جی, بریک سے ہم واپس آئیں گے, یہیں سے پروگرام کو کنٹینیو کریں گے. میں جاتے جاتے ناصر جاوید اقبال صاحبہ, میں چاہوں گی کہ ہماری اس نوجوان نسل کو آج کے دن کی مناسبت سے آپ کوئی پیغام دینا چاہیں. جی, میں تو دیکھیں پر امید ہوں. 75 سال ایک قوم یا ریاست کی عمر میں بہت طویل عرصہ نہیں ہوتا, اور اگر ہم نے کچھ کھویا ہے اور کچھ باتیں صحیح نہیں کر سکے تو ابھی ہمارے پاس انشاءاللہ بہت ٹائم ہے. اور میں تو اقبال کے اس قول سے آپ کو حوالہ دوں گی جس پہ مجھے یقین ہے کہ نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشتے ویراں سے, ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی. جو 64% ہمارے نوجوان ہیں آج باغ ڈور ان کے ہاتھ میں دیں, یہ انشاءاللہ ملک ٹھیک ہو جائے گا. وہ پرجوش بھی ہیں, پر امید بھی ہیں, کچھ کرنا بھی چاہتے ہیں. بیگم مہناز رفیع صاحبہ, آپ کیا پیغام دینا چاہیں گی آج کی نوجوان نسل کو؟ جی, ناصرہ آپا نے جو کہا ہے میں اس کی بالکل تائید کرتی ہوں, لیکن اس کے ساتھ ایک بات کہوں گی کہ دنیا نے دیکھا ہے, اور ہمارا جو مطلب بنگلہ دیش تھا اور مطلب ہے وہاں آپ دیکھیں کہ میں سمجھتی ہوں کہ عورتوں کو زیادہ سے زیادہ سیاست میں آنا چاہیے, اور وہ آئیں گی تو میرا خیال ہے کہ تبدیلی جو ہے, سوچ کی تبدیلی وہ ضرور آئے گی اور اس سے فائدہ ہوگا. لیکن جو طریقہ کار ہے اس میں جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا, افسوس کی بات یہ ہے کہ وہاں بھی وہ اپنی بہنوں, اپنی بیویوں اور اپنی بیٹیوں کو آگے کر دیتے ہیں, عام عورت کو نہیں آنے دیتے. تو ایک تو عام عورت کو لانے کا طریقہ کار ہونا چاہیے, دوسرے یہ کہ عورتوں کو چاہیے کہ وہ فیصلہ سازی میں زیادہ سے زیادہ شریک ہوں, اور جو فیصلہ وہ کریں گی اس سے میں ناصرہ آپا سے بالکل اتفاق کرتی ہوں کہ ہماری تقدیر ضرور بدلے گی. بالکل آپ کی بات درست ہے. مستنصر صاحب, ظاہر ہے 75 برس آپ کے سامنے ہے, میں آپ سے بھی جاتے جاتے آخری سوال یہی کروں گی کہ ان 75 برسوں کو آپ نے دیکھا ہے, آئندہ آنے والے 75 برس آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ یہ بہت سینسٹیو سوال, کیونکہ آپ یہ دیکھیے کہ ہم نے اپنا ملک 20-25 سال میں آزاد کر لیا. یہ جس جگہ پہ ہم ہیں, آئی ڈونٹ سی کہ 75 سال کے بعد ایز سچ پاکستان اس حالت میں ہوگا, انٹل اینڈ انلیس ہم اس کا احساس کریں, جو ہم نہیں کر رہے. میں مایوس نہیں ہوتا کسی چیز سے, لیکن there are certain requirements for the existence of a country. وہاں پہ لوگ ایسے ہونے چاہیے جو کمیٹڈ ہونے چاہیے اس سرزمین کے ساتھ, اس کو اپنی دھرتی ماں سمجھیں, اور ایسے لوگ ہونے چاہیے جو سیلف لیس ہوں, آنیسٹ ہوں. نیچرلی ان کی دن بدن کمی ہوتی جا رہی ہے. باقی آپ کے سامنے صورتحال ہے. ظاہر ہے کہ مجھے پاکستانی ہونا, میں نے میرے پاس بہت ساری اپرچونیٹیز تھیں, بلکہ برٹش پاسپورٹ مجھے مل چکا تھا جو میں نے واپس کیا باہر کے ملکوں میں, لیکن آئی آلویز پریفرڈ پاکستان, اور اس لیے کہ آئی فیلٹ کہ دس از دا بیسٹ کنٹری ان دا ورلڈ. میرے لیے یہ اب بھی ہے, اور میں چاہتا ہوں کہ بھئی کوئی چینج آئے, کوئی ایسے لوگ آئیں جو اس کا خیال کریں اور اپنا خیال نہ کریں. بالکل آپ کی بات درست ہے, اور اسی کے ساتھ ہی میں آپ مہمانوں کا بہت بہت شکریہ ادا کروں گی. ناظرین, آج کا دن جشن آزادی آپ سب کو ایکسپریس نیوز کی طرف سے, ہماری پوری ٹیم کی طرف سے بہت بہت مبارک ہو آج کا دن. اور آج کے ہی دن ناظرین ابھی بھی ہمارے پاس وقت ہے کہ 75 سالہ اپنی غلطیوں کی اصلاح کریں, ذاتی اناؤں کو فنا کریں, استحکام پاکستان کی تحریک چلائیں, پاکستان کے متفق کا قومی مفاد کا تعین کریں, اور اس کے حصول کے لیے اپنی توانائیوں کو صرف کر دیں. مساق تعلیم ہو, مساق معیشت ہو, متفقہ طور
طور پر طے کریں, حکومتیں آئیں اور جائیں, لیکن تعلیم اور معیشت کی پالیسیز ایک جیسی ہونی چاہیے. قیادت ناظرین جاگیروں اور قبیلوں سے نہیں ہونی چاہیے, اسکولوں اور کالجز اور یونیورسٹیز سے سامنے آئے, تعلیمی اداروں اور متعلقہ شعبوں کے ماہرین کو آگے لایا جائے, قوم کو سیاسی, اخلاقی اور معاشی طور پر باشعور بنائیں, ایک مشن ایک ہی مقصد کے تحت آگے بڑھیں, غلطیوں کی اصلاح اور مستقبل کی تعمیر کریں. پاکستان زندہ باد.